Praise the Lord, my Pastor Simon Cameron, co-chairman Temple of God Ministries and principal TOG Theological Institute आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड TOG TVN को खुदा गुज़िश्ता 44 साल से अपनी खिदमत के लिए एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है। उनके साथ खादमों और सेल्डर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के पर जाकर आप TOG TV को सब्सक्राइब करके उसके जरिए टीचिंग वर्शिप और सरमन्स के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप सिस्टमैटिक थियोलॉजी के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज इस हवाले से 167 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक है क्रिस्टोलॉजी एंड ग्रेट कमीशन और आज की टीचिंग रिपेंटेंस एंड वाटर बैप्टिज्म, तौबा और पानी का बपतिस्मा। आज की टीचिंग के हवाले से दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा सिस्टमैटिक थियोलॉजी में क्रिस्टोलॉजी में क्राइस्ट ने जो इरशाद आज़म यानी ग्रेट कमीशन में तौबा और पानी के बपतिस्मा वाटर बैप्टिज्म का है, इसके बारे में बताएं कि इसमें क्या तालीम देने को कहा गया है। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा ग्रेट कमीशन में खुशखबरी के पैगाम में जो तौबा करते यानी रिपेंटेंस का पुराने अहदनामा और नए अहदनामा में अमल और कलीसिया खादम इसका प्रचार करें ताकि लोग तौबा करें और बपतिस्मा लें। अब हम आज की टीचिंग के हवाले से कुरानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालत के जवाबात का आगाज होगा। नाज़रीन, आपने रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल करेंगे। थैंक यू पास्टर साइमन। बिलीवर्स, बाइबल स्टूडेंट, पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे, फिर आज की डॉक्ट्रिन को शेयर किया जाएगा। मत्ती की इंजील 28वां बाब 19वीं आयत, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से बपतिस्मा दो। अमाल 2 बाब 38 आयत, पतरस ने उनसे कहा कि तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तुम रूह कुद्दुस इनाम में पाओगे। पास्टर साइमन, बिलीवर्स, बाइबल स्टूडेंट्स, सिस्टमैटिक थियोलॉजी के हवाला से क्रिस्टोलॉजी और ग्रेट कमीशन के हवाला से आज की तालीम दी जाएगी। तो ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब क्राइस्ट और ग्रीक वर्ड लॉजिया जिसका मतलब नॉलेज ऑफ क्राइस्ट या डॉक्टर ऑफ क्राइस्ट यानी क्रिस्टोलॉजी, भरपूर तालीम जो क्राइस्ट की ज़ात के हवाला से दी जा रही है और TOG TV चैनल के ऊपर रिकॉर्डेड टीचिंग जो 2022 में क्राइस्ट की ज़ात की बाबत दी गई है, आप वहाँ पर लर्न कर सकते हैं। और साथ ही साथ जब BTH स्टूडेंट्स सिलेबस के मुताबिक क्रिस्टोलॉजी की बाबत क्राइस्ट की टीचिंग को जान रहे हैं और आज ग्रेट कमीशन भी जो क्राइस्ट ने इरशाद आज़म जो क्राइस्ट का मत्ती की इंजील में है उसके हवाले से भी बात होगी और ये भरपूर एजुकेशन हमारे पास हो ताकि हम सारे इल्म को, तालीम को, इल्म इलाही को, सिस्टमैटिक थियोलॉजी को समझते जानते हुए क्राइस्ट की ज़ात उसकी टीचिंग को जाने। जब हम डिविनिटी ह्यूमैनिटी की बात करते हैं तो यही खूबसूरत तालीम हमारे पास है कि खुदा का बेटा अलूहियत रखता हुआ, डिविनिटी रखता हुआ, तजस्सुम के अंदर, इनकारनेशन के अंदर उसने कमारी मरियम से बदन लिया और तिमोथियस के ख़त के अंदर लिखा है कि वो जिस्म में ज़ाहिर हुआ और रूह में रास्तबाज ठहरा। तो बदन के अंदर आकर क्राइस्ट ने इज़राइल के अंदर, यरूशलेम, सामरिया, गलील के अंदर मुनादी करना शुरू की, लोगों को एजुकेट करना शुरू किया, लोगों को तालीम देना शुरू की, आसमान की बादशाही की बाबत तालीम देना शुरू की, मोज़ात होने लगे, हर तरह से उनके बीमारों को चंगा किया ताकि एक गुनहगार इंसान और बनी इस्राइल जो खुदा से दूर हुए थे ये खुदा के करीब आए। तो खुदा ने अपने बेटे को, जो उसका इकलौता बेटा जो नबुव्वतों की राह से ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर क्राइस्ट की ज़ात की बाबत लिखा, इस दुनिया के अंदर आया और उसने पहले तो मनादी की, उनके बीमारों को अच्छा किया, तालीम दी,
फिर अपनी जान सलीब पर कुर्बान करके अब्दी मखलसी अब्दी छुटकारा उनको दिया। और फिर शागिर्दों को भी चुना। शागिर्द भी मुसलसल 3 साल तक क्राइस्ट की एजुकेशन सुनते रहे। फिर शागिर्दों को ये हुक्म दिया और उनको इख्तियार दिया जाकर अंजील की मुनादी करें, लोगों को शागिर्द बनाएं। और बाइबल में जो आगे बात लिखी है उनको बाप बेटे रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा यानी वाटर बैप्टिज्म दिया जाए। तो जैसा आज की जो टीचिंग वाटर बैप्टिज्म के हवाला से है, रिपेंटेंस के हवाला से है, यानी तौबा के हवाला से और पानी के बपतिस्मा के हवाला से, तो क्राइस्ट ने अपनी तालीम जो यरूशलेम के अंदर, इज़राइल के अंदर लोगों को दी और शागिर्दों को भी दी और खुद भी बपतिस्मा लिया और बैप्टिज्म के ऊपर बातचीत की और ये कहा कि कौमों को जाकर शागिर्द बनाओ। और शागिर्द जो ईमान लाता है, जो रिपेंट करता है और बैप्टिज्म लेता है। तो वाटर बैप्टिज्म की तालीम स्टूडेंट्स कितनी अहम है कि हम जो रिपेंट कर चुके हैं, ईमान ला चुके हैं, वाटर बैप्टाइज हैं, वही तालीम को जानकर इस BTH की एजुकेशन को, जिसमें क्राइस्ट ने वाटर बैप्टिज्म की तालीम दी है, रिपेंटेंस की तालीम दी है, हम भरपूर इसके रूट्स को, ओरिजिन को समझे, क्राइस्ट के हुक्म को समझे, अरशाद आज़म को समझे, रिपेंटेंस को समझे और वाटर बैप्टिज्म की तालीम क्या है, ताकि हम लाइक तरीके से लोगों तक ये तालीम को फैलाने वाले बने, ताकि लोग भी तौबा करें, ईमान लाएं और वाटर बैप्टिज्म लेकर रास्तबाजी को पूरा करें और क्राइस्ट के मरने जी उठने के हवाला से जो तालीम इस वाटर बैप्टिज्म में है उसको जान सके। तो हमारे पास जब हम वाटर बैप्टिज्म की बात करेंगे तो ग्रीक वर्ड बैप्टिजो है, जिसका मतलब बैप्टिज्म, और बैप्टिज्म का मतलब है टू डिप, यानी डुबोना। जब पानी में किसी चीज को डुबोया जाता है, डिप किया जाता है, तो ये बैप्टिज्म का लुग़वी मानी है और इसका स्पिरिचुअल मानी क्राइस्ट की डेथ और रिजरेक्शन के हवाला से तालीम दी जाएगी। और जब हम रिपेंटेंस की बात करते हैं तो मेटानोइया, जिसका मतलब है चेंज वंस माइंड, अपने माइंड को बदलना या अबाउट टर्न, वापस आना, मुड़ना, अपने आप को फेरना। तो इन दोनों टॉपिक्स के ऊपर एजुकेशन दी जाएगी कि क्राइस्ट का जो ग्रेट कमीशन उसने दिया है। जब क्राइस्ट ने कहा कि उनको जाकर खुशखबरी दो, अंजील की मुनादी करो और उनको बाप बेटे रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो, तो फिर बैप्टिज्म की कितनी अहमियत है। तो वाटर बैप्टिज्म, पानी का बपतिस्मा, जिसके ऊपर ऑर्गेनाइजेशन दुनिया के अंदर मुख्तलिफ जो तालीम रखती हैं, पर हमें वो तालीम को जानना है, सुनना है, समझना है, अमल करना है जो क्राइस्ट ने अपनी टीचिंग के अंदर दी है और जिस पर रसूलों ने अमल किया, जिस पर रसूलों ने तालीम दी, जिस पर जॉन बैप्टिस्ट ने आकर तालीम दी। तो सबसे पहले हम जॉन बैप्टिस्ट को देखते हैं कि जॉन बैप्टिस्ट ने आकर जब पानी के बपतिस्मा की मुनादी की, जब तौबा की मुनादी की, तो लोग आकर बियाबान में यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले से आकर अपने गुनाहों का इकरार करते और दरिया यरदन में पानी का बपतिस्मा उससे लेते। तो जब तौबा की मुनादी जॉन बैप्टिस्ट कर रहा है, जब वाटर बैप्टिज्म की बात कर रहा है, तो हमारे पास ओरिजिन हमें मिलना चाहिए कि ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर बैप्टिज्म की क्या शक्ल हमें मिलती है। और जॉन बैप्टिस्ट जब आया तो उसने पानी का बपतिस्मा की मुनादी जो करना शुरू की, फिर क्राइस्ट ने भी वाटर बैप्टिज्म लिया, फिर रसूलों ने भी मुनादी की, फिर क्राइस्ट ने तालीम दी, हुक्म दिया कि लोग तौबा करें, ईमान लाए और पानी का बपतिस्मा ले। तो कितना जरूरी है बाइबल स्टूडेंट और टेम्पल गॉड की कलीसिया, दुनिया के मुकद्दस खादमों, कि हमें क्राइस्ट की एजुकेशन के ऊपर, टीचिंग के ऊपर बहुत तवज्जो देनी है। तो जब जॉन बैप्टिस्ट आकर पानी के बपतिस्मा की बात करता है, और बैप्टिजो जिसका मतलब बैप्टिज्म है, बपतिस्मा है, तो ये वर्ड बपतिस्मा यूज हो रहा है। मगर उससे पहले जो ज्यूइश, जो उनकी रवायात थी और उनके रूहानी असूल थे और उनकी रस्में थी, उनके अंदर वाटर बैप्टिज्म की क्या शक्ल थी, तो हमें अहबार की किताब के अंदर मिलता है कि काहिन जब योम कफारा के ऊपर
یا ہیکل کے اندر قربانیاں گزرانتے تھے تو وہ نہا کر سفید لباس پہن کر یا کہانت کا لباس پہن کر اپنے آپ کو پاک کر کے وہ پھر سیکریفائس کرتے یعنی عبادت ورشپ کرتے تھے. تو ہمارے سامنے یہ عیاں ہو جاتا ہے اولڈ ٹیسٹمنٹ کی تعلیم سے کہ جو پیچھے نہانا ہے, جو پانی کے اندر غسل لینا ہے, تو کاہن خدا کے خادم جو اپنے آپ کو پیوریفیکیشن کے اندر لاتے, پاک صاف ہونے کے اندر ہمیں یہ غسل لینا, نہانا, بات لینا, واشنگ ملتی ہے. اس کے علاوہ اگر وہ ناپاکی کے اندر چلے جاتے تو پھر اس کے اوپر بھی شریعت میں ناپاکوں کے اوپر ناپاکی دور کرنے والا پاک پانی جو ان کے اوپر چھڑکا جاتا تھا, وہ لال گائے کی بچیا کی راگ سے وہ پانی جو تھا بنتا, اس پانی سے ناپاکی دور کرنے والا پانی ہوتا, تو یوں وہ غسل پاتے. تو یہ ہمیں اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر یہ ملتا ہے کہ کس طرح وہ غسل پاتے. جان بیپٹسٹ جب بیپٹزم دے رہا ہے تو لوگوں کے لیے یہ کیوں آسان ہے کہ وہ آ کر بیپٹزم لے رہے ہیں, وہ ایک دم جلدی ہی سے گناہوں کا اقرار کر کے بیپٹزم لے رہے ہیں, کیونکہ وہ بیپٹزم کے اوریجن کو جانتے تھے اور ان کی عام رسومات کے اندر یہ ہر روز وہ غسل پاتے, واشنگ کرتے, اپنے ہاتھ پاؤں دھوتے. تو یہ طہارت کا, نہانے کا, واشنگ کا یہ پروسیس ان کے اندر چلتا رہتا, اور ان کے ربی اور ان کے فریسی عالم شرع جب شاگرد بناتے تو ان کو بھی وہ غسل دیتے, ان کو بھی وہ واشنگ کے اندر لاتے تاکہ وہ نہا کر پاک صاف ہو. تو یہ پیوریفیکیشن کے اندر, پاک صاف ہونے کے اندر یہ غسل لینا پایا جاتا تھا. اور انہوں نے ایسے حوض بنا رکھے تھے جن کو مکوے کہا جاتا تھا, اور ان کے اندر وہ یہ غسل پاتے تھے, طہارت کرتے تھے. یہ ان کی رسومات کے اندر شامل تھا, جس کا غسل پانا یہ ان کے لیے عجیب نہیں تھا. اور جب یہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کی تعلیم کے مطابق پھر ان رسوم کے مطابق جو وہ ٹلوا لیتے, یعنی ٹلوا کا مطلب وہ غسل پاتے, وہ غسل یہ پورا ڈپ ہو کر ہی لیتے جس کی اب شکل واٹر بیپٹزم ہے, پر وہ ٹلوا کے معنی کے اندر یہ سمجھتے تھے جو مکوے کے اندر یعنی ایسے حوض کے اندر جو وہ نہاتے یا غسل پاتے. تو یہ روز بڑا ان کا کام تھا, وہ اپنی میرج سے پہلے بھی انہی میں غسل پاتے یا ناپاکی دور کرنے کے ان چشموں کے اندر بھی اور حوض کے اندر جو انہوں نے بنائے ہوئے تھے. تو وہ ٹلوا جو لیتے یعنی پوری باڈی جو امرشن ہوتی, جو اس باڈی کے اندر وہ اس پانی کے اندر اپنے آپ کو لے جاتے, تو وہ حوض مکوا کہلاتے تھے. تو یہ عمل ہوتا رہتا تھا. اور جب جان بیپٹسٹ گناہوں کو دور کرنے کی, توبہ کرنے کی بات کرتا ہے, لوگ آ کر توبہ کرنے لگے, اور جب توبہ کرنے لگے تو وہ واٹر بیپٹزم کی منادی کر رہا تھا, اور لوگوں نے آ کر بپتسمہ لینا شروع کیا, کیونکہ وہ جانتے تھے کہ پانی میں ڈپ ہونا یہ گناہوں کو دور کرنا ہے, نجاست کو دور کرنا ہے, یہ پیوریفیکیشن کا عمل ہے, یہ پاک صاف ہونے کا عمل. جیسے وہ مکوا کے اندر کرتے, جیسے وہ ٹلوا لیتے, اسی طرح جب وہ بیپٹزم دیتا تو یہاں پر لفظ چینج ہوا, مگر عمل ان کو پتا تھا کہ یہ پاک صاف ہونا ہے, اس لیے وہ آ کر بپتسمہ لینے لگے. تو یہ ایک یہودی جو کلچر تھا, ان کا مذہبی کلچر تھا, اور اولڈ ٹیسٹمنٹ کی تعلیم بھی تھی. تو طہارت اور غسل پانا یہ ان کے لیے عجیب نہیں تھا. اور جب جان بیپٹسٹ آ کر منادی کرتا ہے توبہ کی, ریپینٹنس کی منادی کرتا ہے, اور وہ آ کر توبہ کرتے, اپنے گناہوں کی معافی لیتے, تو جان بیپٹسٹ سے بیپٹزم لے کر اپنی ناپاکی کو دور کرتے. تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یوحنا بپتسمہ جب بپتسمہ دے رہا ہے تو اس نے اسرائیل کے اوپر یہ بھی واضح کر دیا کہ میں اس لیے بپتسمہ دیتا چلا آ رہا ہوں, واٹر بیپٹزم, تاکہ کرائسٹ خدا کا بیٹا مسیح اسرائیل کے اوپر ظاہر ہو جائے. یعنی وہ بیپٹزم ہی کی راہ سے آیا کہ کرائسٹ خدا کا بیٹا وہ بھی اسی طرح پیوریفیکیشن کے اندر یعنی اس پاکیزگی کے عمل سے, اس راست بازی کے عمل سے گزرے گا. حالانکہ خدا کا بیٹا, اس نے کوئی گناہ نہیں کیا, تو بھی جب کرائسٹ جان بیپٹسٹ کے پاس آتا ہے تو اس نے کہا کہ مجھے بپتسمہ دے. تو یوحنا منع کرتا تھا. یوحنا یہ کہنے لگا کہ میں تو خود تجھ سے بپتسمہ لینے کا محتاج ہوں, میں تو تیری پاؤں کی جوتیوں کے تسمے کھولنے کے لائق نہیں ہوں, میں خود تجھ سے بپتسمہ لینا چاہتا ہوں, پانے کا محتاج ہوں, تو میرے پاس آیا ہے.
تو کرائسٹ نے بلیور اسٹوڈنٹ جو بات کہی وہ یہ تھی کہ تو ہونے دو, آگے لکھا کیونکہ ہمیں اسی طرح ساری راست بازی پوری کرنا ضرور ہے. تو اب جب کرائسٹ جب یہ بات کر رہا ہے راست بازی کی, تو یہ عمل راست بازی کا ہے. چونکہ کرائسٹ باڈی کے اندر آیا ہے, تو جسم کے اندر آیا ہے, حالانکہ یہ باڈی پاک ہے, اس کے اندر کوئی گناہ نہیں, پر چونکہ یہ ابن آدم کا ٹائٹل آ گیا ہے کرائسٹ کے اوپر, تو جسم کے اندر آ گیا ہے. چونکہ وہ ہمارا ہائی پریسٹ بھی ہے اور اس نے خدمت کرنا شروع کی, جس طرح اولڈ ٹیسٹمنٹ کے ہائی پریسٹ کاہن غسل پاتے اور اپنی خدمت کا کام سر انجام پاتے, پھر ان کے مذہبی کلچر کے اندر بھی وہ مکوا کے اندر حوض کے اندر جا کر ڈپ کرتے جو پیوریفیکیشن کا ہوتا. اور جان بیپٹسٹ سے بھی لوگ بپتسمہ لے رہے تھے. تو کرائسٹ کا جب بپتسمہ لینا ہے اور یہ ان لوگوں کی بات واضح ہو جاتی ہے کہ یسوع مسیح اسرائیل میں سے آیا ہے, یہودا کے قبیلے میں سے آیا ہے, وہ تمام باتیں جو شریعت کی ہیں اس کے مطابق کرتا آ رہا ہے. اور بیپٹزم کرائسٹ سے لے کر جو راست بازی کو پورا کیا, اس میں گناہوں سے توبہ کرائسٹ نے نہیں کی. راست بازی کا مطلب ہوتا ہے کہ خدا کی ساری باتوں کے اوپر عمل کرنے والا وہ راست باز ہوتا ہے. تو ابن آدم کی صورت میں تجسم میں خدا کے بیٹے نے ان تمام باتوں کو پورا کیا جو شریعت کے حوالہ سے تھی, گویا شریعت کو اپنی زندگی میں اپنے بدن میں پورا کیا. تو اس لیے کرائسٹ نے تلوا جو مکوا کے اندر لیا جاتا ہے, پر یہاں تلوا جو ہے یہ یردن کے اندر لیا گیا, تو ہم اس کو اب تلوا نہیں کہیں گے. تلوا کا اس وقت جو معنی جان بیپٹسٹ دے رہا ہے وہ اس کو گریک ورڈ بیپٹیزو دے رہا ہے, یعنی ڈپ کرنا. تو تلوا کے اندر بھی ڈپ ہی کیا جاتا اور بیپٹیزو کے اندر بھی ڈپ کیا جاتا. تو اس لیے کرائسٹ نے جب بپتسمہ لیا تو اس وقت یہ بپتسمہ لفظ ہی چل رہا تھا, مگر یہودی کلچر کے اندر ہیبرو میں تلوا کہا جاتا تھا جو ان کے حوض بنے ہوئے تھے, یعنی پوری باڈی جو ہے وہ غسل پاتی, نہاتے, تو یہ ان کی پیوریفیکیشن کے اندر یہ بات آتی. تو یہ عمل جب جان بیپٹسٹ کر رہا ہے تو توبہ اور گناہوں کی معافی کے اندر یہی پروسیس ان کو کرنا تھا کہ پانی کے اندر غسل لے کر جو وہ اس بات کے اوپر اظہار کرتے تھے کہ ہم نے گناہوں سے معافی پا لی ہے, تو یہ بیپٹزم لینا تھا. جب بیپٹزم جان بیپٹسٹ بیپٹزم دے رہا تھا تو بعض فریسیوں نے ایک کویسچن جو تھا اپنے لوگوں کو دے کر پوچھا کہ جا کر جان بیپٹسٹ سے پوچھیں کہ کیا تو ایلیا ہے, کیا تو مسیح ہے یا نبی ہے. انہوں نے آ کر جان بیپٹسٹ سے یہ بیابان کے اندر یہ بات پوچھی کہ تو ایلیا ہے یا تو مسیح ہے یا تو نبی ہے. تو وہ کہنے لگا نہ میں ایلیا ہوں, نہ میں مسیح ہوں, مسیح ہوں, نہ وہ نبی ہوں. تو پھر انہوں نے تو کہا تو پھر تو کون ہے کہ ہم اپنے بھیجنے والوں کو جا کر بتائیں. تو اس نے کہا میں بیابان میں پکارنے والے کی آواز ہوں, جو پیچھے پروفسی کی راہ سے جان بیپٹسٹ کے حوالہ سے پروفسی آ چکی تھی کہ بیابان میں پکارنے والے کی آواز. تو وہ کہنے لگا میں تو اس سے پہلے بیابان صحرا یعنی یہ ڈیزرٹ جو اسرائیل جو روحانی طور پر پستی میں چلی گئی, اس بیابان کے اندر آیا ہوں تاکہ اونچا نیچا درست کروں. اور وہ آ کر توبہ کی منادی کرنے لگا. تو پھر انہوں نے دوسرا سوال کیا اگر تو نہ ایلیا ہے, نہ تو مسیح ہے, نہ تو وہ نبی ہے, تو پھر بپتسمہ کیوں دیتا ہے. تو یہاں پر بپتسمہ کی اہمیت فریسیوں کے نگاہ میں بھی تو تلوا کو وہ بپتسمہ مان گئے ہیں ورڈ کا, حالانکہ ورڈ چینج ہو گیا ہے مگر عمل وہی ہے, یعنی یہ گناہوں کا دور کرنا, پاک صاف کرنا, یہ طہارت. مگر یہ گناہوں کی معافی کے لیے یہ ریپینٹ کرنے والے, یہ گناہوں سے دوری اختیار کرنے والے, اپنے آپ کو پاک صاف کرنے والے وہ لوگ ڈپ ہوتے. تو انہوں نے کہا پھر بپتسمہ کیوں دیتا ہے. تو پھر اس نے اپنا انٹروڈکشن دے دیا. اس کا مطلب ہے کہ ایلیا یا مسیح یا وہ نبی جس کا ذکر ہے وہ سوال انہوں نے پوچھا, اس کا مطلب ہے بپتسمہ کا تعلق کون سے ہے. تو ایلیا کا وہ اس لیے کہہ رہے تھے کیونکہ ملاکی کی کتاب میں لکھا ہے ایلیا آئے گا. تو جب ایلیا آئے گا تو وہ بھی جس طرح ایلیا نے ایزبل کے دور میں, اخیاب کے دور میں نیشن کو بحال کیا تھا, تو ریسٹوریشن کے اندر توبہ ہی ہوتی ہے تو ہی کوئی بحال ہوتا ہے. اور اس لیے ان کو پتا تھا حوالہ کے مطابق, پروفسی کے مطابق بھی ایلیا نے آنا. پھر ان کو نبوت کی راہ سے یہ بھی پتا تھا کہ زبور 2 میں لکھا ہے کہ بادشاہ یسوع مسیح مسیح خدا کا بیٹا آئے گا. تو بادشاہ کا بھی وہ انتظار مسیح کا بھی کر رہے تھے اور پھر وہ نبی کا بھی انتظار کر رہے تھے. اور یہ نبی خدا کا بیٹا مسیح ہی ہے جس کا ذکر استثنا کی کتاب کے اندر
لکھا ہے کہ خدا نے موسیٰ سے کہا اور موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ خدا میرے بھائیوں میں سے میری مانند ایک نبی برپا کرے گا، تم اس کی سننا۔ تو کرائسٹ ایز کنگ ایز پروفٹ اس دنیا کے اندر اس کا تجسم ہوتا ہے۔ تو یہ یہودیوں کے نزدیک تو یہ فرق پرسنالٹی ان کے ذہن میں آ رہی تھی کہ بادشاہ فرق ہے، نبی فرق ہے، ایلیا فرق ہے، مسیح فرق ہے۔ تو یوحنا کو وہ دیکھتے تھے کہ شاید تینوں میں سے کوئی ہے۔ تو جب وہ بیپٹزم دیتا تھا تو پھر انہوں نے کہا تو ان تینوں میں سے کوئی نہیں ہے تو پھر بپتسمہ کیوں دیتا ہے؟ تو اس نے بتایا کہ وہ بیابان میں پکارنے والے کی آواز ہے تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے، اور پھر مسیح نے بھی آ کر بتا دیا ایلیا جو آنے والا تھا یہی ہے، یعنی گناہوں سے توبہ، قوم کی بحالی کی طرف لانے والا شخص جو ہے ان کو بیپٹزم کی طرف لا رہا ہے تاکہ پانی میں غسل پا کر ڈپ ہو کر بیپٹزم لے کر اپنے گناہوں کو دھو ڈالے۔ تو پھر وہ یہ منادی کرنے لگا۔ تو بلیورز اسٹوڈنٹس میں ایک بات اور یہاں پر بتانا چاہوں گا غیر قوموں کے حوالہ سے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ بائبل مقدس کے اندر یوحنا کی پہلے باب میں انہوں نے سوال کیا کہ کیا تو ایلیا ہے، کیا تو مسیح ہے، کیا تو وہ نبی ہے؟ تو وہ یہ کہتے ہیں ایلیا بھی آ گیا، مسیح بھی آ گیا۔ تو وہ نبی اپنے پروفٹ کے حوالہ سے کہتے ہیں کہ یہ اس کی پروفیسی ہے۔ تو ہمارا جواب ان کے لیے ہے کہ جو نبی آنے والا تھا اس کا تعلق بیپٹزم دینے کے حوالہ سے تھا، تو یہ کرائسٹ ہی کی پروفیسی ہے۔ اور اس وقت اسرائیل کو جب کھانا کھلایا گیا، معجزات ہوئے، تو انہوں نے کہا جو نبی دنیا میں آنے والا تھا فی الحقیقت یہی ہے۔ تو کرائسٹ خدا کا بیٹا، اس نے آ کر بیپٹزم بھی لیا اور بیپٹزم کی منادی بھی کی۔ تو بیپٹزم کی منادی بہت ضروری ہے۔ بپتسمہ کی منادی کرنے والے اور بپتسمہ کی منادی کو سننے والے، عمل کرنے والے، لینے والے اور دینے والے گویا کرائسٹ پہ بلیو کرتے ہیں، اور بیپٹزم نہ لینے والے اور نہ دینے والے اور پراپر ایجوکیشن نہ رکھنے والے گویا وہ دوسرے ریلیجن کی طرح بدعتی تعلیم کے اندر چلے جاتے ہیں۔ اس لیے ابلیس ان کے اوپر اٹیک کرتا ہے اور روحانی طور پر ان کو نیم گرم حالت میں رکھ کر برباد کر دیتا ہے، اور وہ کلیسیوں کی رفاقت سے دور ہو جاتے ہیں، یا وہ ان کو بیپٹزم کی اور شکل میں لے آئے گا جس میں چھڑکاؤ کرنا، جس میں تھوڑی سی کراس کا بنا دینا ہے۔ یہ انفینٹ بیپٹزم کے حوالہ سے بائبل کے اندر کوئی تعلیم نہیں ہے۔ یہاں پر تعلیم ہے توبہ کے حوالہ سے، ایمان کے حوالہ سے۔ جو ایمان لاتا ہے، جو ریپینٹ کرتا ہے، وہ بپتسمہ لے۔ تو کرائسٹ نے کہا جو ایمان لاتا ہے اور بپتسمہ لیتا ہے وہ نجات پائے گا۔ تو بیپٹزم کے اندر اولڈ ٹیسٹمنٹ کی ساری تعلیم کی سمری پائی جاتی ہے، سارا کلچر پایا جاتا ہے، ساری پیوریفیکیشن کا جو عنصر پایا جاتا ہے۔ یہ ڈپ کرنا جو طویلہ کہتے تھے، اور مکوا کے اندر جہاں چشموں کے اوپر بپتسمہ دے، یردن میں جہاں پانی تھا وہاں بپتسمہ دیتے۔ تو یہ گناہوں کی معافی اور گناہوں کا دور کرنا یہ اہمیت تھی۔ اور وہ جنگل کے اندر رہتا تھا اور اس کی خوراک ٹڈیاں اور جنگلی شہد تھا۔ تو بیابان کے اندر خدا نے اسے کلام کیا کہ وہ کرائسٹ کو واٹر بیپٹزم دے گا اور خود بھی واٹر بیپٹزم کی منادی کرے گا، اور لوگ آ کر توبہ کریں گے اور بپتسمہ پائیں گے۔ تو جب یوحنا بپتسمہ دینے والا کرائسٹ کے حوالہ سے یہ کہتا ہے دیکھو خدا کا برا جو جہاں کے گناہ اٹھا لیے جاتا ہے، اور پھر یہ بات اہم کہتا ہے کہ میں تو اسے پہچانتا نہ تھا مگر پانی سے بپتسمہ دیتا ہوا اس لیے آ رہا ہوں تاکہ وہ اسرائیل کے اوپر ظاہر ہو جائے۔ تو بات ہمارے پاس عیاں ہو جاتی ہے کہ بیابان کے اندر یہوہ نے جان بیپٹسٹ سے کلام کیا جب خدمت اس کے سپرد ہوئی، اور دریائے یردن میں لوگ آ کر بپتسمہ لے رہے تھے، توبہ کر رہے تھے، گناہوں کی معافی پا رہے تھے۔ تو کرائسٹ نے آ کر واٹر بیپٹزم لیا، اور کرائسٹ نے جو گناہ سے واقف نہ تھا، وہ گناہ کیا بھی نہیں ہے تو بھی بیپٹزم لیا، اور یہ بپتسمہ جو لیا گیا ہے خدا نے گویا اپنے بیٹے کو چونکہ جسم میں بھیجا، اور اس کے لیے ضروری تھا کہ وہ واٹر بیپٹزم انہی کی طرح جیسے اسرائیل لے رہی ہے وہ بھی لے، حالانکہ کوئی گناہ نہیں کیا، مگر یہ کہا اسی طرح راست بازی پوری کرنا ضرور ہے۔ اور لکھا جب یسوع مسیح نے بپتسمہ لے لیا، کرائسٹ نے کہا ہونے دے ہمیں اسی طرح ساری راست بازی پوری کرنا ضرور ہے۔ بیپٹزم لینے کے بعد جب پانی سے باہر نکلتا ہے کرائسٹ، تو لکھا ہے کہ آسمان سے یہ آواز آئی یہ میرا پیارا بیٹا جس سے میں خوش ہوں، اور ہولی اسپرٹ کبوتر کی صورت میں کرائسٹ کے اوپر آ ٹھہرا۔ تو ہمیں یہاں پر خدائے ثالوث پوری کی پوری جو ٹرینٹی ملتی ہے، یعنی یہوہ باپ، ہولی اسپرٹ بھی اور
खुदा का बेटा तजस्सुम के अंदर हमें मिलते हैं। तो खुदा सलूस ट्रिनिटी पर क्रिश्चियनिटी का बिलीव है, और जो बिलीव करते हैं वो क्राइस्ट की तरह वाटर बैप्टिज्म लेते हैं, और जॉन बैप्टिस्ट ने भी क्राइस्ट को बपतिस्मा दिया। फिर और खुशी की बात और फिर अहम बात, अहम नुक्ता कि जितने भी इजराइल के अंदर, यहूदा के अंदर बादशाह आए, उनमें से किसी ने भी आकर बपतिस्मा नहीं लिया, और सिर्फ क्राइस्ट खुदा के बेटे ने जब दुनिया में आता है, तजस्सुम के अंदर आता है, तो उसने आकर 30 साल की उम्र में वाटर बैप्टिज्म लिया और रासबाजी को पूरा किया। यानी कि ये राइचस किंग है, रासबाजी को पूरा करता है, रास्त बादशाह है। खुदा सलूस का दूसरा क्रम है ही रास्त है, उसमें नाराजगी नहीं पाई जाती। तो भी इब्ने आदम की सूरत में जो बैप्टिज्म लिया है, तो बादशाह, किसी बादशाह ने कभी आकर तबीला या वाटर बैप्टिज्म नहीं लिया। ये सिर्फ खुदा के बेटे ने इसलिए लिया कि वो बादशाह भी है और काहिन भी है। तो एज ए प्रीस्ट, जिस तरह ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर काहिन जो थे गुस्ल पाते, इसी तरह खुदा का बेटा एक तो काहिन होता हुआ, बादशाह होता हुआ, एनॉइंटिंग क्राइस्ट के ऊपर थी। और फिर इब्ने आदम की सूरत में जैसे लोग बैप्टिज्म ले रहे थे, क्राइस्ट ने भी कहा होने दे, हमें इसी तरह रासबाजी पूरी करना जरूर है। तो इसमें जो जरूरी बात है, ये राइचसनेस के हवाला से है। तो जितने भी लोग बपतिस्मा ले रहे थे, वो अपने गुनाहों की तौबा करके और बैप्टिज्म लेते थे, यानी गुनाहों का धोया जाना, अपने आप को पाक साफ करते। पर क्राइस्ट ने कहा रास्तबाजी पूरी करना जरूरी है। पर क्राइस्ट ने जब रास्तबाजी पूरी की, तो क्राइस्ट ने फिर टीचिंग देता हुआ फिर एक और बात कही कि मुझे एक और बैप्टिज्म लेना है, और जब तक मैं वो ले ना लूं, मैं बेचैन रहूंगा। तो टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया, बिलीवर्स, बाइबल स्टूडेंट, हमें ये जानना है, एक तो जॉन बैप्टिस्ट से बैप्टिज्म लेकर रासबाजी पूरी की, मगर क्राइस्ट से भी कहा मुझे एक और बपतिस्मा लेना है। और ये जो बपतिस्मा जिसका बात कर रहा है, ये क्राइस्ट की डेथ के हवाला से है, यानी क्राइस्ट मरने की बात कर रहा है, मसलूबियत की, क्रूसिफिक्शन की बात कर रहा है। यानी मैं बेचैन रहूंगा, मुझे एक और बपतिस्मा लेना है, यानी मौत के अंदर डिप होना है, मौत के अंदर जाना है, कब्र के अंदर उतरना है, और फिर जी उठा। तो इसी का मुशाबा बपतिस्मा जो आज वाटर बैप्टिज्म लेते हैं, तो क्राइस्ट के मौत और जी उठने में मुशाबत पैदा करना होता है। तो जॉन बैप्टिस्ट जब दे रहा है, तो क्राइस्ट ने कहा रासबाजी पूरी करना। तो जब क्राइस्ट कहता है मुझे एक और बपतिस्मा लेना, तो हमारे पास बैप्टिज्म की शक्ल आ जाती है। एक तो बैप्टिज्म लेकर हम रासबाजी पूरी करते हैं, और बैप्टिज्म के अंदर ये साबित करते हैं कि क्राइस्ट पर ये ईमान है जिससे रासबाज ठहरे हैं कि यीशु मसीह मर गया, मुर्दों में से जी उठा। तो ये बैप्टिज्म की शक्ल जो हमारे पास आती है, ये ओल्ड टेस्टमेंट की धारा से अब फर्क हो गई है। ये मसीह के मौत और जी उठने के हवाला से बात की जा रही है। और फिर जब बैप्टिज्म दिया जा रहा था, जब लोग बैप्टिज्म ले रहे थे, और क्राइस्ट ने ये मुनादी की कि जाओ, जाकर मुनादी करो, तो फिर पतरस ने भी मुनादी की, पौलुस ने भी मुनादी की, रिपेंटेंस और वाटर बैप्टिज्म की तालीम दी। तो ये इतनी डीप बात बैप्टिज्म से रिलेट है, यानी जो बैप्टिज्म मसीह का लेते हैं, इसमें मरना जी उठना है। और फिर पतरस ये भी कहता है कि जिस तरह नूह के तूफान के अंदर आग जाने पानी के वसीला से बची, तो ये पतरस के खत के अंदर तालीम देकर पतरस ये जजमेंट के ऊपर ये बात करने जा रहा है, राइचसनेस के ऊपर भी बात कर रहा है। और ये बात करता है बपतिस्मा से नजासत का दूर करना मुराद नहीं है। नजासत दूर करना ये तो ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर, यहाँ जॉन बैप्टिस्ट से जो बैप्टिज्म लेते थे, वो गुनाहों से तौबा करके पानी में वो गुस्ल पाकर गोया, यूं कहते थे कि उनके गुनाह मिट गए हैं, गुनाह दूर हो गए हैं, वो वॉश हो गए हैं। तो वो पानी से अपने आप को वॉश करते थे। पर पतरस कहता है कि जो मसीह में बैप्टिज्म लिया जाता है, इससे गुनाहों, इससे नजासत का दूर करना मुराद नहीं है। तो वो नूह की कश्ती का हवाला देता है कि जिस तरह आग जाने नूह के तूफान में पानी के वसीला से बची, उसी का मुशाबा बपतिस्मा, बैप्टिज्म क्राइस्ट का, वो हमें बचाता है। तो अब वो जॉन बैप्टिस्ट के बपतिस्मे की बात नहीं कर रहा, वो क्राइस्ट के बैप्टिज्म की बात कर रहा है। तो क्राइस्ट के बैप्टिज्म के अंदर मरना जी उठना है, ये नजासत गुनाहों से दूर करना। क्राइस्ट ने अपनी जान सलीब पर कुर्बान करके हमारे गुनाहों को दूर किया है। तो हम बैप्टिज्म से
वाटर में जाकर डिप होकर गुनाहों को दूर नहीं करते जैसे यूहन्ना से वो बपतिस्मा लेकर गुनाहों को दूर करते थे, बल्कि हमारे गुनाह दूर हो चुके और हम बैप्टिज्म लेकर अदालत के प्रोसेस को, जिस तरह नूह की कश्ती के ऊपर पानियों का तूफान आया, उसकी अदालत हुई, जजमेंट हुई, उस जजमेंट की वजह से कश्ती उस पानियों के तपेड़ों से बची, आज जाने उस जजमेंट से बची। हमारे ऊपर जजमेंट हो चुकी यीशु मसीह की सलीब के जरिए से। अब हम जो पानी में जाते हैं तो गोया हमें तो रास्तबाजी को पूरा करना मसीह की तरह, यानी मसीह के मरने जी उठने के अंदर शरीक हो जाते हैं, उस पर बिलीव करते हैं और उसका मुशाबा बपतिस्मा हमें बचाता है। यानी बपतिस्मा लेकर हम पौलुस जो रोमियो 6 बाब में बात करता है कि हम जितनों ने मसीह यीशु में शामिल होने का बपतिस्मा लिया तो गोया मसीह की मौत में शामिल होने का बपतिस्मा लिया और फिर उसके साथ मरते हैं, और जब पानी से बाहर निकलते हैं तो गोया जी उठने में मुशाबत पैदा करते हैं, तो गोया मौत और जी उठने में, तो गोया ये हमारा जो ईमान का इकरार मसीह के ऊपर मरना जी उठना है, ये इजहार के तौर पर हम वाटर बैप्टिज्म में जाकर हम यूं बचते हैं अपने आप को जजमेंट के प्रोसेस में। जिस तरह नूह की कश्ती पानी की अदालत उसके ऊपर हुई, इसी तरह पानी में हम जाकर जो है बैप्टिज्म लेकर ये साबित करते हैं कि मसीह की जजमेंट हमारे ऊपर हो चुकी है। गोया मसीह की मौत से हम बचते हैं, तो पानी में हम भी बपतिस्मा लेकर एक तो जजमेंट के प्रोसेस को अपने ऊपर लेते हैं और एक रास्तबाजी को पूरा करना जरूर होता है। इसलिए क्राइस्ट की टीचिंग बहुत जरूरी है कि हमें इससे रास्तबाजी को पूरा करते हैं। और जब कहा गया कि जाके इंजील की मुनादी करो और उनको बाप बेटे रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो, तो हमारे पास ये तालीम वाज़ेह होती है कि हम बैप्टिज्म लेके क्राइस्ट के मरने जी उठने के ऊपर ईमान, उसका इजहार वाटर बैप्टिज्म में डिप होकर इसमें मरना जी उठना, इसमें मुशाबत पैदा करते हैं। और जब पौलुस की बात करते हैं तो पौलुस को जब बपतिस्मा दिया गया तो हनन्याह ने बपतिस्मा दिया, मगर वो टर्म वही यूज करता है और वो कहता है ऐसा जब उसकी आंखों के छिलके उतर जाते हैं, उसको बपतिस्मा दिया, उसको कहा बपतिस्मा ले, और आगे लिखा अपने गुनाहों को धो डाल। तो ये उसी टर्म में बात करता है प्योरिफिकेशन में। पर पौलुस जब बात करता है इब्रानियों के खात में तो वो ओल्ड टेस्टमेंट की बात भी इब्रानियों की कलीसिया को करता है और न्यू टेस्टमेंट का हवाला भी देता है, यानी वो टिलवा की बात भी करता है, बैप्टिज्म की भी बात करता है, यानी रास्तबाजी की भी बात करता है और क्राइस्ट के मरने जी उठने की भी बात करता है। और वो 10वें बाब इब्रानियों में कहता है कि आओ हम पूरे दिल से सच्चे तौर पर अपने दिल के इल्जाम को दूर करने के लिए, यानी गुनाहों से तौबा करने के लिए, गुनाह दूर करने के लिए लिखा है कि हम दिलों के ऊपर खून के छींटे लेकर, यानी क्राइस्ट की क्रूसिफिक्शन पर ईमान और यही मरना जी उठना वाटर बैप्टिज्म में लिया जाता है। और आगे लिखा है बदन को साफ पानी से दिलवाकर, तो ये पानी से दिलवाना ये तो ओल्ड टेस्टमेंट का गुसल पाना टिलवा होता है, मगर यहाँ पर वो कलाम के गुसल की बात कर रहा है, जो इफ्सियों में भी वो बात करता है कि हमें कलाम से गुसल पाते रहना है। तो गोया हमने अब जो क्राइस्ट में बैप्टिज्म लेते हैं ये मरना जी उठना, इसमें मुशाबत पैदा करना है। और जब वो इब्रानियों की कलीसिया को ये लिखता है कि बदन को पानी से दिलवा कर, तो गोया वो ये कह रहा है कि कलाम से हमने रोज गुसल पाते रहना है, पर बैप्टिज्म क्राइस्ट में लेना है। और ये क्राइस्ट ने टीचिंग दी है कि मुझे एक और बपतिस्मा लेना, वो मरना और जी उठना। तो गोया इस बैप्टिज्म की मुनादी का शागिर्दों को कहा गया और आज की कलीसिया को कहा गया। और मैंने पास्टर साइमन, आपने टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया, बिलीवर स्टूडेंट, हमने मसीह यीशु में शामिल होने का बपतिस्मा लिया है, उसकी मौत जी उठने में शामिल होने का बपतिस्मा लिया है। इससे गुनाहों की निजात दूर करना मुराद नहीं है, वो हम रिपेंट से करते हैं, वो ईमान से करते हैं कि यीशु मसीह ने अपनी जान सलीब पर कुर्बान की है। लिहाजा पानी में बपतिस्मा लेकर, डिप होकर, बैप्टिजो लेकर हम मसीह की मौत और जी उठने में मुशाबत पैदा करते हैं। और फिर ये भी लिखा, पौलुस कहता है कि हम जितनों ने मसीह यीशु में शामिल होने का बपतिस्मा लिया तो मसीह को पहन लिया। तो बाज ये कहते हैं कि जब हम पानी में जाते हैं तो गोया मसीह को यूं पहन लिया, यानी पूरे पानी में डिप हो गए। इस तरह डिप का ये मानी नहीं है, तो इसका मानी क्लॉथ्स में है, टू सिंक के मानी में है। टू सिंक ये बैप्टिजो ही है, तो यानी जिस तरह कुव्वत का लिबास है इसी तरह पानी का लिबास है। हम जितनों ने मसीह में शामिल होने का थ्रू बैप्टिज्म, ईमान के जरिए से, तौबा के जरिए से, तो ये जो पहनना है ये पानी में डिप होना है, मसीह पर ईमान है और उसका इजहार वाटर बैप्टिज्म है। तो हम वाटर बैप्टिज्म
لے کر ایمان کا اقرار اور اس کا اظہار کرتے ہیں. تو یہ بہت ضروری ایجوکیشن ٹیچنگ ہے جو کرائسٹ نے دی ہے کہ جا کر انجیل کی منادی کرو, ان کو شاگرد بناؤ اور ان کو خدا باپ بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. اور جب بپتسمہ کی بات کی گئی ہے فادر سن ہولی گوسٹ کے نام پر, اس میں بات کرنا چاہوں گا, بعض یسوع نام سے اور بعض باپ بیٹا روح القدس کے نام سے بپتسمہ دیتے ہیں, اس کا فرق میں بیان کروں گا. فرسٹ سائمن بلیورز بائبل اسٹوڈنٹ گریٹ کمیشن کے حوالہ سے جاؤ ساری دنیا میں جا کر انجیل کی منادی کرو اور ان کو باپ بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. تو اب یہ واضح جو ہمارے پاس تعلیم ہے واٹر بیپٹزم دینا ہے, یہ فادر سن ہولی گوسٹ کے نام سے ہے. تو جب یہ کہا گیا تو ہم پطرس کی تعلیم میں بھی سن لیں اور دیکھ لیں. اور پطرس نے جب واز کیا تو اس نے کہا کہ توبہ کرو یعنی ریپینٹ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے تو روح القدس سے نام پاؤ گے. تو بعض تھیولوجین یہ سوچتے ہیں کہ چونکہ صلیب پر جان مسیح نے قربان کی ہے اس لیے پطرس نے کہا یسوع کے نام پہ بپتسمہ لینا ہے. اور پھر 19ویں باب کے اندر جب ہم پالوس رسول کی بات دیکھتے ہیں, اس کی منسٹری کی بات کرتے ہیں, تو اس میں بھی لکھا کہ انہوں نے یسوع کے نام کا بپتسمہ لیا. پہلے وہ یوحنا کا بپتسمہ لے رہے تھے کیونکہ پالوس نے جا کر ان سے پوچھا, چونکہ وہ چاہتے تھے کہ روح القدس ملے, تو پالوس نے کہا تم نے کس کا بپتسمہ لیا؟ تو انہوں نے کہا یوحنا کا. تو پالوس نے کہا اس نے تو یہ کہہ کر بپتسمہ دیا کہ توبہ کی منادی کی کہ توبہ کرو, وہ تو بیپٹزم آف ریپینٹنس تھا. تو اس نے تو گناہوں کو دھونے کے لیے توبہ کے لیے بپتسمہ دیا. پر ہولی اسپرٹ کے حوالہ سے اس نے کہا اس کا تعلق کرائسٹ کے بیپٹزم سے ہے, تو کرائسٹ کا بیپٹزم مرنا جی اٹھنا ہے. تو جس سے بعض تھیولوجین کے اندر یہ تعلیم پائی جاتی ہے کہ جب وہ کسی کو بیپٹزم دیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ میں تجھے یسوع کے نام سے بپتسمہ دیتا ہوں. چونکہ شاگردوں نے پطرس نے کہا کہ یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے, پر جب ہم کرائسٹ کی بات کو, حکم کو, گریٹ کمیشن کو دیکھتے ہیں, کرائسٹ نے کہا کہ ان کو باپ بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. تو بعضوں نے کہا کہ باپ بیٹا روح القدس کا نام یسوع ہی کا نام ہے, تو وہی باپ ہے وہی بیٹا روح القدس ہے, تو پھر وہ ونس کی تعلیم میں آ جاتے ہیں. تو جو ٹرینٹی کی تعلیم رکھتے ہیں وہ فادر سن ہولی اسپرٹ, ان کی شخصیت فرق ہے مگر ایک ہے. تو ہم خدائے ثالوث یعنی ٹرون گاڈ کو بلیو کرتے ہیں, تثلیث کے خدا کو بلیو کرتے ہیں, 3 in 1 میں مانتے ہیں. تو اب جب ہم کرائسٹ نے خود بپتسمہ لیا تو وہاں ٹرینٹی پوری ہمیں ملتی ہے, وہاں باپ بھی ملتا ہے, روح القدس بھی ملتا ہے, بیٹا بھی ملتا ہے. تو بیپٹزم کے وقت تینوں کا ہونا ضروری ہے. تو گویا جب کرائسٹ نے بیپٹزم لیا تو ہولی اسپرٹ وہاں ہمیں مل رہا ہے. باپ نے یہ کہا کہ میں خوش ہوں یعنی واٹر بیپٹزم لیتے وقت. تو اسی طرح جب آج بھی بپتسمہ لیا جائے گا تو فادر سن ہولی گوسٹ تینوں ہی خوش ہو, تینوں ہی کی موجودگی, یعنی ان کو باپ بیٹے روح القدس کے نام سے. تو نام سے لوگ مراد لے لیتے ہیں کہ باپ کوئی نام نہیں ہے, روح القدس کوئی نام نہیں, یسوع نام ہے, تو گویا یسوع نام سے لیا جائے گا. تو یسوع یہ نام کے معنی میں بھی آتا ہے, پر جب ہم خدا کی بات کرتے ہیں خدا کا نام بے فائدہ نہ لینا, تو نام سے مراد اس کی ذات ہے جو ٹرون گاڈ ہے, جو ٹرینٹی کے اندر ہے, اس کی ہستی ہے, اس کی ذات ہے, وہ ڈیٹی ہے, وہ نام ہے. جس طرح کوئی کسی کا نام لکھ کے مٹا دیتا ہے, یہ بھی مٹانا ہوتا ہے, پر کسی کا نام صفائی ہستی سے اس کی ساری ہستی ہی ختم کرنا نام مٹانا ہوتا ہے. تو نام سے مراد پوری شخصیت ہے, پرسنالٹی ہے. یہاں پر جو ریویلیشن پاسٹر سائمن اسٹوڈنٹس ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا میں دینا چاہوں گا کہ جب کہا باپ بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ, تو یہ مسیح کی موت اور جی اٹھنے میں مشابہت پیدا کرنا ہے. یعنی مسیح مر گیا تو ہم بھی مر گئے, تو ہم بیپٹزم لے کر گویا اپنی موت کا اقرار کرتے ہیں کہ میں مسیح کے ساتھ مصلوب ہوا ہوں. تو مسیح نے جیسے کہا کہ مجھے ایک اور بپتسمہ لینا ہے مرنے کا, تو ہم مسیح کی موت کو پانی میں جا کر اس موت کو پہنتے ہیں اپنے اوپر. تو گویا یہ ہماری موت کا اقرار ہے کہ ہم مسیح میں مر گئے. موت کی جو عدالت ہے, موت کی عدالت تو مرنا ہی ہوتا ہے, تو مرنے کے اوپر گواہ ہوتے ہیں, تو گواہ, 2 گواہوں سے کسی کو موت کی سزا دی جاتی ہے.
تو میری آپ کی اسٹوڈنٹس موت کی سزا مسیح نے اٹھائی ہے اور اس کا ایک قرار اظہار ہم پانی میں کر رہے ہیں اور اس کے لیے ہمارے پاس ڈیوائن گواہ ہونے چاہیے جو ہماری موت کی تصدیق کرے اور وہ فادر سن ہولی گوسٹ تینوں گواہ ہیں کہ ہم نے مسیح کی موت کو قبول کر لیا ہے. ہماری موت گویا اس کی موت کے اندر ختم ہو گئی ہے, ہماری سزا ہماری موت ختم ہو گئی ہے کیونکہ موت کی سزا تو قتل ہی ہوتا ہے. اور جب ہم بیپٹزم لیتے ہیں تو اس بیپٹزم میں ثابت کر رہے ہیں گواہوں کے سامنے, ڈیوائن گواہوں کے جنہوں نے سزا دینی ہے وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ بیپٹزم میں ہم نے اپنی سزا کو قبول کر لیا ہے, یعنی مسیح کی موت سے ہماری موت ختم ہو گئی. تو اتنا بڑا یہ ریولیشن ہے جس کو ہمیں جاننا ہے, اس لیے ہم فادر سن ہولی گوسٹ کے نام سے گواہوں کی موجودگی میں بپتسمہ لیتے ہیں, یعنی ہم راز بازی پوری کر دیتے ہیں کہ مسیح کی موت اور جی اٹھے پر ہمارا ایمان ہے, اس سے ہماری راز بازی وقوع کے اندر آئی ہے. تو گویا یہ نہایت ضروری ہے. تو جب لوگ یسوع کے بپتسمے یوحنا کے بپتسمے کی بات کرتے ہیں, پترس لوگوں نے پالوس لوگوں نے صرف ایک فرق بیان کرنے کے لیے بات کی کہ یوحنا کا بپتسمہ توبہ اور گناہوں کی معافی کے لیے ہوتا, پر مسیح کا بپتسمہ یہ عدالت ہے, یہ ججمنٹ ہے موت کی, یہ سزا ہم نے مسیح میں پا لی ہے. یہ مرنا جی اٹھنا جو ہے اس میں گناہ مسیح کی موت سے گئے ہیں, پانی میں غسل پانے سے نہیں ہوتا. یعنی بعض آج بھی حوض میں جب بپتسمہ لیتے ہیں یا دریاؤں میں نہروں میں تو وہ کہتے ہیں جی ہمارے گناہ جو دھل کے چلے گئے ہیں بہ گئے ہیں. یہ بہتے نہیں ہیں, یہ مسیح میں ختم ہو چکے ہیں. توبہ کرو, خدا کی طرف رجوع کرو تاکہ تمہارے گناہ مٹائے جائیں اور خدا کے حضور سے تمہارے لیے تازگی کے, بحالی کے, ریسٹوریشن کے, ریفریشمنٹ کے, ریسٹ کے معنی کے اندر اپنی زندگی کے اندر یہ جو دن آئے. تو میری آپ کی زندگی کے اندر ٹائم آف ریفریشمنٹ آ چکا ہے, ٹائم آف ریسٹ آ گیا ہے اور آئے گا جب ہم خدا کی بادشاہی میں داخل ہو جائیں گے. پر وہ جو ریپینٹ کی راہ سے, وہ جو ایمان مسیح پر لاتے ہیں, وہ جو مرنا جی اٹھنا ڈپ ہونا بیپٹزم کے ذریعے سے, تو یہ بپتسمہ مسیح کے موت جی اٹھنے کے اندر پورا کرنا ہوتا ہے. یہ صرف ایک فرق رسولوں نے اس وقت لوگوں سے کہتے تھے کس کا بپتسمہ لیا, یوحنا کا یا مسیح کا. تو اگر کہتے یوحنا کا تو وہ ان کو مسیح کا یعنی جو باپ بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ دیا جاتا ہے اس کی انہوں نے منادی کی, اس کے نام سے بپتسمہ دیتے, کیونکہ گریٹ کمیشن جو کرائسٹ نے اپنے منہ سے کہا ہے ان کو باپ بیٹے روح القدس کے نام سے. تو باپ یہوہ ہے, بیٹا کرائسٹ خدا کا بیٹا ہے, اور روح القدس جو تیسرا اکنوم ہے. تو بائبل کی ٹرم لے رہے ہیں, ہم کو دنیا کے نام یا دنیا کے ٹائٹل نہیں لے رہے. تو کرائسٹ سے ٹیچنگ دی ہے جو گریٹ کمیشن کے اندر جو ارشاد اعظم ہے اسے کوئی کیوں حکم عدولی کرے. لہذا جو خادم جو ایماندار حکم مان کر باپ بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ یعنی پانی کے اندر ڈپ ہونا یعنی موت جی اٹھنے کے اوپر ایمان اور مشابہت پیدا کرنا, وہ نجات پاتا ہے, وہ کلیسا میں رفاقت کرتا ہے, اس کے گناہ معاف ہوئے ہیں, وہ راست بازی میں آتا ہے اور وہ نئے طور سے پیدا ہو جاتا ہے, نئے سرے سے بورن اگین ہو جاتا ہے. تو یہ ایک فرق جو میں نے بیان کیا کہ اس وقت جان بیپٹسٹ اور جو کرائسٹ کے بیپٹزم کی وجہ سے کہا گیا کہ یوحنا کا لیے یا مسیح کا, تو انہوں نے پھر مسیح کا دیا. پر جب مسیح کا بپتسمہ دیا جاتا ہے تو اس میں فادر سن ہولی گوسٹ ہی کہنا ہے, یعنی ان گواہوں کی یعنی ڈیوائن گواہ ہمارے پاس ہو کہ وہ دیکھے کہ ہم نے موت کو قبول کر لیا ہے, ہماری سزا مسیح میں جو ہو چکی ہے ہم نے قبول کر کے پانی میں جا کے اس موت کو لے لیا ہے, وہ نجات پاتا ہے. تو اتنا بڑا بائبل اسٹوڈنٹ جو مکاشفہ ہے جو پریچنگ لوگ اس کی کر نہیں پاتے کیونکہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کی تعلیم کو نہیں سمجھتے, اس سارے کلچر کو نہیں سمجھتے, طہارت کو نہیں سمجھتے, غسل پانے کو, گناہوں کی معافی جو جان بیپٹزم دیتا تھا اور جو کرائسٹ کا بیپٹزم ہے, یہ فرق جب تک پتہ نہیں ہے لوگ پراپر تعلیم نہیں دے پاتے. تو جو یہاں ٹیچنگ دی جا رہی ہے اس کا مطلب ہے کہ ہم گریٹ کمیشن کو سمجھے اور اس فرق کو بھی سمجھے اور باپ بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ لوگ لیں, اور جو خادم جو سن رہے ہیں تعلیم حاصل کر رہے ہیں وہ فادر سن ہولی گوسٹ کے نام سے بپتسمہ دینے والے ہوں. تو گریٹ کمیشن کے اندر سب سے عام بات جو کرسٹولوجی کی
बाबत क्राइस्ट की जो तालीम टीचिंग में दी गई है, बिलीवर हमें इसके ऊपर अमल करना है और इसकी प्रीचिंग करनी है। और मैं ये वजाहत करना चाहूंगा, फिर जब पौलुस लोगों ने रिपेंटेंस के ऊपर मुनादी की, पतरस लोगों ने मुनादी की, तो वो किस तरीके से इस बात को ऐलान करते थे कि तौबा करो। तो तौबा के ऊपर मैं बात करना चाहूंगा, क्योंकि बैप्टिज्म लेता ही वो है जो ईमान लाता और तौबा करता है। तो तौबा के ऊपर, रिपेंटेंस के ऊपर जो ग्रेट कमीशन में है, इसके ऊपर मैं बात करना चाहूंगा। नाज़रीन, आपने पहले क्वेश्चन का तफसीली आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरान से हासिल किया। अब हम अपने दूसरे और आखिरी क्वेश्चन की जाने बढ़ेंगे। ग्रेट कमीशन में खुशखबरी के पैगाम में जो तौबा करते यानी रिपेंटेंस का पुराने अहदनामा और नए अहदनामा में अमल हो, कलीसिया खादम इसका प्रचार करें ताकि लोग तौबा करें और बपतिस्मा लें। पास्टर साइमन, बिलीवर्स, बाइबल स्टूडेंट्स, लीब के ऊपर डाकू ने जब तौबा की, ईमान लाया, तो क्राइस्ट ने कहा तो आज मेरे साथ फिर दोस्त में होगा। तो बाज लोग ये फिर कहते हैं कि उसे तो बपतिस्मा नहीं लिया, मगर उसके पास वक्त नहीं था, वो ईमान ले आया, तौबा की, मगर वो आसमान की बादशाही में बपतिस्मा देने वाला, हुक्म देने वाला वो ले जाता है, क्योंकि उसके पास बैप्टिज्म के लिए वक्त नहीं था। पर वो मसीह की सलीब पर यानी वो मसलूब हो रहा है, ईमान ले आया, तो उसका ईमान इकरार ठीक था, उसको इजहार का मौका पानी के अंदर ना मिल पाया। पर जिनके पास वक्त है, ईमान लाते हैं, वो इजहार वाटर बैप्टिज्म में बाप बेटे रूह कुदस के नाम से वाटर बैप्टिज्म लेकर मसीह की मौत और जी उठने में मुशाबत पैदा करते हैं। और पतरस लोगों ने फिर ये मुनादी की तौबा के हवाला से लिखा, तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफी के लिए यीशु मसीह के नाम पे बपतिस्मा ले तो रूह कुदस इनाम में पाओगे। तो रिपेंटेंस के हवाला से एक अहम तालीम पौलुस ने, पतरस ने, शागिर्दों ने आज की कलीसियाएं दे रही हैं। और ग्रीक वर्ड मेटानोया वर्ड, जिसका मतलब चेंज वंस माइंड और अबाउट टर्न, फिरना, अपने माइंड का चेंज करना, यानी तौबा करना। एक शख्स एक सिमत को जा रहा है, दूसरी सिमत हो जाए, गुनाहों की तरफ जा रहा है, रासबाजी की तरफ अपने आप को फेर ले। तो स्टूडेंट, जिस तरह पास्टर साइमन ने क्वेश्चन किया कि ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर, न्यू टेस्टमेंट के अंदर ये तौबा का अमल जो हुआ है, इसके हवाला से जब हम यिर्मयाह की किताब के अंदर पढ़ते हैं और फिर नोहा के किताब के अंदर पढ़ते हैं, तो नोहा के अंदर यिर्मयाह नोहा करता है, इज़राइल को ये आगाह करता है कि हम खुदा की राहें ढूंढे, यानी खुदा की राहें ढूंढे और जांचे और उसकी तरफ अपने आप को फेरें। तो ये वो तौबा की मनादी कर रहा है, वो फिरने को, यानी अबाउट टर्न होने को, वापस आने को। तो बनी इस्राइल गुनाहों में चली गई, बाल की परस्तिश उन्होंने की, असीरी में चले गए, मौत काल वबा दुखों के अंदर जिंदगी बसर की। तो यिर्मयाह ये उनको कह रहा है कि वो तौबा करें, यानी वो फिरें, अपने आप को फेरें, पुराने रास्तों पे खड़े हों, नाकों पे खड़े हों, पूछें अच्छी राह कहाँ है, यानी वापस आए, यहोवा की तरफ आए, खुदा की तरफ फिरें, तो वो बच जाएंगे। और जो जजमेंट उनके ऊपर हुई गुनाह की वजह से, वो यिर्मयाह की किताब, नोह की किताब, यशायाह, हिजकिय्याह, ये भरी पड़ी है कि किस तरह उन्होंने दुख उठाए, काल वबा, सजाएं, गैर कौमों ने उनके ऊपर जुल्म ढाए और वो असीर में चले गए, परागंदा रहे। तो ये एक बड़ी जजमेंट उनके ऊपर हुई। तो यिर्मयाह अपनी नबूवती खिदमत में भी उनको मना करता था, बास करता था, आगाह करता था, वापिस आए। और अब जब सजा मिल गई तो कहता है कि अपने आप को फेरें, वापिस आए। और जब हम पतरस के खात में पढ़ते हैं तो वो भी यहूदी यूनानी दोनों को ये कहता है, तौबा करो, रजूल लाओ, ताकि तुम्हारे गुनाह मिटाए जाएं और खुदावंद के हुजूर से आगे लिखा, ताजगी के दिन आए, बहाली के दिन आए, रेस्ट के दिन आए, यानी तौबा कर लो, माफी मांग लो, ईमान ले आओ। तो रिपेंटेंस की तालीम दी गई कि वापस फिरना, वापस आना। और आज जो तौबा करता है, खुदा के हुजूर कहता है कि मैं अपने गुनाहों से तौबा करता हूं, यानी वो फेरता है अपने आप को दुनिया से मसीह की तरफ, गुनाह से रासबाजी की तरफ, गुनाह से दूरी इख्तियार करता है, मसीह पर ईमान लाकर कलीसिया में रिफाकत करता है, दुआ करने वाला, कलाम करने वाला बन जाता है, गुनाह से नफरत करता है, फिरता है। और ये फिरना भी एक तो यिर्मयाह ओल्ड टेस्टमेंट में कह रहा है कौम को कि तौबा करो, न्यू टेस्टमेंट के अंदर क्राइस्ट के हवाला से, ईमान लाने के हवाला से, और फिर जो पतरस ये बात करता है, तौबा करो, तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफी के लिए यीशु मसीह के नाम पे बपतिस्मा ले, यानी मरना जी उठना, मसीह की मसरूबियत पर ईमान लाए,
यिर्मयाह कहता है अपने आप को फेरो यहोवा की तरफ। तो वो फिरना, तौबा करना, शरीयत की तरफ आना है, वो फिरना यहोवा को अपना लॉर्ड मानना है, हुक्म के अंदर रहना है। पर न्यू टेस्टमेंट के अंदर वो गुनाह जो आदम से आ रहे हैं, जो इंसान ने खुद भी किए, उसकी तौबा करता है कि यीशु मसीह ने वो सारे गुनाह अपने ऊपर उठा लिए हैं और वो अपने ईमान का इजहार करता है। तौबा करके वो फिर वाटर बैप्टिज्म लेता है। तो ये रिपेंट करना। फिर एक बात जो यिर्मयाह ने नोहा के अंदर लास्ट चैप्टर के अंदर की, जब तक खुदा हमें ना फेरे हम नहीं फिर सकते। तो वो दुआ करता है कि ऐ खुदा तू फेर हमें, तू ही हमें वापस लाएगा। यानी ये बिल्कुल हकीकी बात जो रूह कुदस की कुदरत से, वसातत से, प्रोफेसी की राह से यिर्मयाह ने की कि खुदा तू ही फेरता है। आज जो दुनिया से निकलकर खुदा की तरफ आते हैं, होली स्पिरिट उनको फेरता है। यानी होली स्पिरिट पानी और रूह से नए तौर से, नए सिरे से पैदा करता है। होली स्पिरिट ही दिलों के ऊपर चोट लगाता है थ्रू वर्ड ऑफ गॉड। होली स्पिरिट ही मोहब्बत पैदा करता है। होली स्पिरिट ही ईमान हमारे अंदर पैदा करता है। होली स्पिरिट ही तौबा की तौफीक बख्ता है। यानी वो जो बनाए आलम से पेशतर चुने हुए लोग, उनको ढूंढता, वो लोग तौबा करते, वो फिर जाते। लिहाजा आज जो रिपेंट कर चुके हैं, जिन्होंने अपने आप को फेरा है गुनाह से, वो अज़ल से चुने हुए लोग हैं, बरगजीदा है, चोजन वन है। वो रूह कुदस के हुक्म को मानकर, कलाम के ताबे होकर, बैप्टिज्म लेकर नए सिरे से पैदा हो जाते हैं। तो ये ग्रेट कमीशन के अंदर रिपेंट करना, फिर ये अहम चीजें हैं। यानी जब खुदा फेरे, तो जब खुदा फेरता है वो लोग रिपेंट करते हैं, वो लोग वाटर बैप्टिज्म लेते हैं और ग्रेट कमीशन को अपनी जिंदगी के अंदर पूरा करते हैं और कलीसिया में रिफाकत रखते हैं। और फिर एक पैराबल हमें बताई गई जो क्राइस्ट ने दी। एक शख्स था, उसके 2 बेटे थे और एक बेटे ने अपने बाप से कहा कि जो कुछ मेरा है मालूम मता वो मुझे दे दे। और वो उससे झगड़ कर लेकर वो दूर के मुल्क को चला जाता है और अपना माल कस्बियों के अंदर उजाड़ देता है, अपनी सारी वेल्थ को खत्म कर देता है। और जब उसकी वेल्थ खत्म हो जाती है तो उसके माइंड के अंदर आता है कि मेरे बाप के घर में नौकर चाकर है और मैं यहाँ सूरों को चराता हूँ और यहाँ वो जो खाना खाते हैं वो खाता हूँ। तो मेरे बाप के घर में तो बहुत से नौकर हैं, वहां अगर मैं जाऊं और अपने बाप से माफी मांगू, रिपेंट करूं, तो वो मुझे माफ कर देगा। और वो ये कहता है कि मैं ये जाकर कहूंगा कि ऐ खुदा मैं तेरी नजर में और अपने बाप की नजर में गुनहगार हुआ। तो ये ठान करके मैं तौबा करूंगा। यानी वो फेरता है अपने आप को, वो फिरता है, वो अबाउट टर्न होता है, अपना माइंड चेंज करता है। वो गुनाह की दुनिया से निकलकर जहां पर उसने सारे मालो सबब उजाड़ दिया, वो अपने बाप की तरफ लौटता है और बाप उसका पहले ही से उसका इंतजार कर रहा होता है और उसको देखता है, उसको गले लगाता है, उसको पोशाक पहनाता है, जूता पहनाता है, रिंग पहनाता है और बड़ी खुशी करता है। कहता है मेरा बेटा खो गया था अब मिल गया है, मर गया था अब जिंदा है। पर उसका बड़ा भाई जो था वो नाराज हो जाता है। वो कहता है कि तूने मुझे कभी बकरी का बच्चा नहीं दिया और यहाँ तू ज़ियाफ़तें कर रहा है उसके ऊपर जो जिसने तेरा सब कुछ उजाड़ दिया, वो जो गुनाह की जिंदगी बसर कर रहा था। तो उस बाप ने कहा कि जो कुछ मेरा है वो बेटा तेरा ही है, तेरा भाई जो मर गया था वो जिंदा, खो गया था मिल गया। यानी वो तौबा करके वापस आ गया है और उसको गले लगा लिया। तो यहाँ पर जो 2 भाइयों की, बेटों की तमसील है, ये कौम गैर कौम की है। तो गोया कौम के लिए भी, गैर कौम दोनों के लिए खुदा ने दरवाजे खोले हैं ताकि वो रिपेंट करके इसमें शरीक हो जाए। तो बड़ा भाई अपने आप को राइचस समझता है, बाप उसके लिए कोई खुशी नहीं कर रहा, वो अपनी उस हालत में भी मौत की हालत के अंदर है। पर वो जो तौबा करके आया है, वो जो फेरा है जिसने अपने आप को, जो अबाउट टर्न हुआ है, जिसने टर्न किया है खुदा की तरफ, बाप की तरफ अपने आप को लाया है, ये तौबा करना है, इसके ऊपर बाप खुशी मनाता है। गोया बड़े भाई को भी ये एहसास दिलाया गया कि मरना खोना क्या होता है, मिलना क्या होता है। तो तौबा करने वाला, ईमान लाने वाला जो मसीह पर है, वो गोया जिंदा हो जाता है, उसके गुनाह दूर हो जाते हैं, रिपेंट करता है और वाटर बैप्टिज्म लेकर, यानी मसीह पर ईमान के मसीह में मौत और मसीह में जी उठना, वो मुशाबत पैदा करता है। तो ये जो तौबा की मुनादी, ये तौबा करना जो पतरस लोगों ने, पालूस लोगों ने इसके ऊपर मुनादी की
اور لوگوں نے توبہ کی, اپنے گناہوں سے معافی مانگی اور خداوند کی طرف رجوع لائے اور باپ بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ لے کر راست بازی کو پورا کیا. کہ حبشی کھوجا ہمیں ملتا ہے کہ وہ اس نے واٹر بیپٹزم لیا. تو حبشی کھوجا جب بپتسمہ لیتا ہے تو فلپس کو روح القدس نے کھڑا کیا اور کہا کہ وہ غزہ کی پٹی پہ جائے, اور حبشی کھوجا جا رہا ہے. تو حبشی کھوجا وہ یسایہ 53 باب پڑھ رہا تھا جس میں مسیح کی مصلوبیت کا ذکر تھا, مسیح کے مرنا جی اٹھنے کا ذکر تھا. اسی کے اوپر تو ساری واٹر بیپٹزم کی منادی ہے. تو جب قریب پہنچتا ہے فلپس تو حبشی کھوجا سے پوچھتا ہے جو تو پڑھتا ہے سمجھتا ہے؟ تو اس نے کہا جب تک مجھے نہ سمجھائے کس طرح سمجھ سکتا ہوں. فلپس نے جو یسایہ 53 باب کی پوری منادی کی اور لکھا ہے, فلپس نے وہاں سے سٹارٹ کر کے پوری آگے لکھا ہے, خوشخبری سنائی, انجیل سنائی. تو انجیل کے اندر ایمان ہوتا ہے, ریپینٹنس ہوتا ہے اور واٹر بیپٹزم ہوتا ہے. تو جب یہ ساری منادی حبشی کھوجا کو ہو گئی, فلپس نے یہ منادی کی, تو حبشی کھوجا نے فوراً کہا کہ اب مجھے بپتسمہ لینے سے کون سی چیز روکتی ہے. تو ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ خوشخبری کے اندر ریپینٹنس ہے, ایمان لانا ہے, یہ سب کچھ کروسیفکشن کا بننا جی اٹھنا. فلپس نے یہ منادی کی, تب حبشی کھوجا کے اندر ایمان آیا اور اس نے ریپینٹ کیا اور اس نے یہ دلیری سے کہا کون سی چیز آپ مجھے بپتسمہ لینے سے روکتی ہے؟ میں ایمان لے آیا ہوں, میں ریپینٹ کرتا ہوں. تو بھی فلپس نے کہا اگر تو یسوع کو خدا کا بیٹا مانتا ہے تو بیپٹزم لے سکتا ہے. اس نے کہا میں ایمان لاتا ہوں کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے. تو بیٹا وہ جو مر گیا مردوں میں سے جی اٹھا. اور یہی یسایہ 53 باب کی بات تھی. یہی حبشی کھوجا پوچھ رہا تھا کہ یہ نبی اپنے حق میں کہہ رہا ہے یا کسی دوسرے کے. تو یہ مسیح کی بابت تھی کہ مسیح مر گیا مردوں میں سے جی اٹھا. اس کے حوالہ سے ایمان لانے والے واٹر بیپٹزم لیتے ہیں, اور حبشی کھوجا نے واٹر بیپٹزم لے کر یوں راست بازی کو پورا کیا, موت اور جی اٹھنے میں مشابت پیدا کی. اور لکھا ہے کہ وہ بپتسمہ لے کر خوشی خوشی کرتا اپنے گھر کو چلا گیا, اور روح القدس نے فلپس کو اٹھایا اور پھر اس کو اس کے گھر پہنچایا. تو یہاں ہمیں ہولی اسپرٹ کا بھی دخل مل رہا ہے, کیونکہ روح القدس ہی پھیرتا ہے, روح القدس ہی ایمان لانے کا فضل بخشتا ہے. جس طرح کرائسٹ کے بیپٹزم کے اوپر روح القدس نازل ہوا, اسی طرح روح القدس کی پریزنس حبشی کھوجا کے بیپٹزم کے اوپر تھی. اور حبشی کھوجا کے حوالہ سے یہ لپالک فرزند وقوع کے اندر آیا ہے جس نے راست بازی پوری کی اور مسیح کی موت اور جی اٹھنے میں. تو توبہ کی منادی بہت ضروری, اور روح القدس خادموں کے وسیلہ سے لوگوں کے اندر پھیرنے کی منادی, اباؤٹ ٹرن کرنے کی منادی. وہ گناہ سے پھرتے ہیں, اور جو پھرتے ہیں وہ توبہ کرتے ہیں, وہ ایمان لاتے ہیں اور وہ بیپٹزم لیتے ہیں اور اپنی زندگی کو مسیح میں شامل کر لیتے ہیں. اور کلیسیا کے حوالہ سے جو سوال کیا گیا, پھر رسولوں نے آج کس طرح بیپٹزم کی منادی ہو رہی ہے اور لوگ کلیسیوں میں شامل ہو رہے ہیں, اس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا. سائمن بلیورز ٹیمپل گاڈ کی کلیسیا, بائبل اسٹوڈنٹ اور ایگلیزیولوجی کے اندر جو گریٹ کمیشن کی اہمیت ہے, یعنی علم الکلیسیا کے اندر جس طرح پطرس نے پالوس نے منادی کی, جس طرح فلپس نے بپتسمہ دیا, انہوں نے اوبے کیا. آج بھی اسی طرح پاسٹر سائمن بلیورز ہمیں کرائسٹ کو فالو کرنا ہے, ڈسائپلز کو فالو کرنا ہے, اس ٹیچنگ کو, گریٹ کمیشن کو, کرسٹولوجی کی ساری ایجوکیشن کو جو ہم لرن کر رہے ہیں. اور بائبل اسٹوڈنٹ کے جو سلیبس کے اندر یہ چیزیں ٹاپکس آ رہے ہیں, آن لائن سے لرن کر رہے ہیں, اسے جاننا ہے. اور بیپٹزم کی پوری وضاحت جو میں نے کی ہے طہارت کے حوالہ سے اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر, پھر مذہبی کلچر روایات کے اندر, پھر طویلہ کے اندر اور مکوے کے اندر جو وہ بیپٹزم دیتے, اور دریائے یردن کے اندر جو بیپٹزم دیتے, وہ تو طہارت, وہ تو واشنگ, وہ تو اپنے آپ کو ڈپ کرتے تاکہ اپنے آپ کو پاک صاف کریں, اس طرح گناہوں کی معافی ہوتی. پر جو بیپٹزو ڈپ, مسیح کا مرنا جی اٹھنا, یہ بیپٹزم, یہ ٹیچنگ, یہ گریٹ کمیشن ہے جس کو ہر خادم نے فالو کرنا ہے. جیسے پطرس نے فالو کیا, جیسے پالوس نے فالو کیا, انہوں نے بپتسمے دیے, انہوں نے لوگوں کے گھروں میں, شہروں میں, ایشیا کوچک میں, ہر جگہ پر گئے اور خدا کے نام کی منادی کی, گریٹ کمیشن کو پھیلایا, فالو کیا. اسی طرح مجھے آپ کو ہم فالو کرتے ہیں کرائسٹ کو, ہم اس کے پیروکار ہیں, اس کے ڈسائپل ہیں, اور اس نے یہ کہا کہ انجیل کی منادی کرو, ان کو شاگرد بناؤ. تو یہ بپتسمے شاگردوں کو دیے جاتے ہیں.
जिस तरह उस्ताद ने बैप्टिज्म लिया उसी तरह शागिर्द भी उस्ताद की तरह बैप्टिज्म लेगा, रासबाजी को पूरा करेगा। पर उस्ताद ने सिर्फ रासबाजी पूरी की, यानी उसका कोई गुनाह नहीं था, पर उसकी मौत जी उठने में मैं आप बैप्टिज्म लेकर, यानी हम साबित करते हैं कि हम अपने मास्टर को जो मर गया मुर्दों में से जी उठा उसके शागिर्द हैं, और शागिर्द जाकर अब मुनादी करें, यानी यीशु मसीह के इस बपतिस्मा के, यीशु मसीह के कफारे को, क्रूसिफिक्शन की बातों को, ताकि लोग उस पर ईमान लाएं और अपने गुनाहों से तौबा करें और माफी पाएं। जो पतरस बात करता है कि तौबा करो, रजू लाओ, आगे तुम्हारे गुनाह मिटाए जाएं, तो ये अटॉनमेंट की रूह से, तौबा की राह से, ईमान मसीह पर लाकर ये यीशु मसीह की मौत जी उठे मुशाबत पैदा करना है। तो ये हमने मसीह की जो बात है, अरशाद आजम, ग्रेट कमीशन, इस पर हमारा ईमान है, इसको हम प्रीच कर रहे हैं, इस पर अमल करें और देखें कितने लोग हमारी मुनादी से तौबा कर रहे हैं। तो रूह कुदस जिनके साथ है वो लोग जाएंगे और तौबा की मुनादी करेंगे। रूह कुदस जिनके साथ है वो लोगों को बैप्टिज्म की तरफ लेके आएंगे। इसलिए खादम, बाइबल स्टूडेंट, आप जो मसीह को जान गए हो, जो ग्रेट कमीशन को जान गए हो, जो क्रिस्टोलॉजी की तालीम को जान गए हो, जो कलीसिया की अहमियत को जान गए हो, क्यों नहीं रूह बचाते, ताबे हो जाए रूह कुदस के, ग्रेट कमीशन के ताबे हो जाए, अपने आप को सरेंडर करें, कलीसियाओं के अंदर रखें, लोगों को मसीह की मौत जी उठने की खुशखबरी दें, उनको बैप्टिज्म की तरफ लाएं, ताकि वो अपने ईमान का इकरार और इजहार करने वाले बने कि वो मसीह में मर गए और मुर्दों में से मसीह के साथ जी भी उठे हैं। तो ये जो पौलुस से मुनादी की, पतरस से मुनादी की, तो आप देखिए कि होली स्पिरिट कर्नेलियस के घर में लेके जाता है पतरस को, कि उन लोगों को समझ आई है। तो ये बड़े बड़े जो खादम जिन्होंने फिर मुनादी की, तो जब कर्नेलियस के घर में पतरस वाज कर रहा था, होली स्पिरिट उनके ऊपर नाजिल हुआ, गैर ज़बाने बोलने लगे, मसीह की मसरूफियत पर वो लोग ईमान ले आए। और फिर लिखा है अब इनको वाटर बैप्टिज्म से कौन सी चीज रोक सकती है। तो आप देखें कितनी अहमियत पतरस जो है वाटर बैप्टिज्म की बता रहा है। उनको बाबिल कुदस के नाम से यीशु मसीह वाला बपतिस्मा दिया गया। उनको तो बपतिस्मे का नहीं पता था, तो लिहाजा उन्होंने बपतिस्मा लिया और मसीह में शामिल हो गए। और इतनी मोहब्बत पतरस के साथ दिखाई, उसको कहा कुछ देर और हमारे पास रुक जा, ताकि हम खुदा के कलाम को सुने, और वो अमल हम कलीसियाओं में करते हैं, ताकि खादमों से कलाम सुने, और वो कलाम सुनते हैं जो ईमान लाते हैं, रिपेंट करते हैं, वाटर बैप्टिज्म लेते हैं, होली स्पिरिट के बैप्टिज्म में शरीक है, कलाम में शरीक है, वो लोग ग्रेट कमीशन को फॉलो करते हैं, ईमान लाते हैं। उनको कहा गया कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूं। तो गोया वो सारी तालीम को सुने, और कलीसियाओं में हम सारी तालीम को दे रहे हैं। वो लोग कलीसियाओं में आकर तालीम को सुनते हैं, क्योंकि बाइबल मुकद्दस के अंदर क्राइस्ट ने यही कहा, और उनको ये तालीम दो। लिखा पहले तो कहा जाओ सारी दुनिया में इंजील की मुनादी करो, उनको बाबिल कुदस के नाम से बपतिस्मा दो, यानी शागिर्द बनाओ, उनको बपतिस्मा दो, और फिर लिखा है उनको ये तालीम दो। तो ये जो डॉक्ट्रिन्स है, एजुकेशन है, ये कलीसिया में बहुत जरूरी है कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूं, यानी वो कलीसिया में तालीम पाते हैं जिनके साथ खुदा है। जैसे हम फुलनेस के ऊपर एजुकेशन दे रहे हैं, बाइबल स्टडी में हिजकिय्याह की किताब की स्टडी दे रहे हैं, टीओजी चैनल के ऊपर सिस्टमैटिक थियोलॉजी की तालीम दे रहे हैं, क्रिस्टोलॉजी की तालीम दे रहे हैं, निम्टोलॉजी की तालीम दे रहे हैं, और आज ग्रेट कमीशन की तालीम दे रहे हैं, क्रिस्टोलॉजी की एजुकेशन दे रहे हैं। तो ये सारी बातें लर्न करें, अपनी जिंदगी में रखें, फेलोशिप करें और खुदा के साथ चले। तो कर्नेलियस के घराने ने बपतिस्मा लिया, और पौलुस रसूल मुनादी कर रहा था, तो सिलास उसके साथ था। तो जेल खाना में बंद थे, पांव उनके काट में थे, हाथों में हथकड़ियां थी, और वो हमद के गीत गा रहे थे। और जब गीत गा रहे थे तो लिखा कि खुदा ने वो जेल खाना तोड़ा और वो कैदी आजाद हो गए। अब सूबेदार वहां अपने आप को मारना चाहता था कि ये यहाँ तो कैदी भाग गए हैं, पर पौलुस ने कहा कि अपने आप को हलाक ना कर, हम यही हैं। तो वो खुश हो गया, उसने कहा कि भाइयों मैं क्या करूं। तो अब मौका था कि पौलुस रसूल ने सिलास ने उनको तालीम दी। तो लिखा है उसने अपने घराने से मेरे बपतिस्मा दिया, बड़ी खुशी की। इसका मतलब है कि उन्होंने तौबा की। इसका मतलब है कि पौलुस रसूल सिलास ने तौबा की मुनादी की, रिपेंटेंस की मुनादी की। वो कलीसिया के रसूल थे, उन्होंने जहाँ कलीसियाएं बना रहे हैं, लोगों को शामिल कर रहे हैं, तो गोया कलीसिया में वो शामिल होगा जो कौम का हो, गैर कौम का हो, जहां जहां कोई तौबा करेगा, मसीह पर ईमान लाएगा, मसीह की मसरूबियत पर ईमान लाएगा,
वो बैप्टिज्म लेगा, मसीह के मरने जी उठने में शरीक हो जाएगा। तो सूबेदार के घराने बपतिस्मा लिया और फिर सारा एशियाई कोचक बच गया। फिलिप्पस ने हबशी खोजा को बपतिस्मा दिया। मैं आप आज लोगों को बैप्टिज्म दे रहे हैं जो तौबा करते हैं, ईमान लाते हैं, वो कलीसिया में आते हैं। इसलिए खादम हर रोज मनादी करें, रिपेंटेंस की मनादी करें, लोग ईमान लाए मसीह की मसलूबियत पर और कलीसिया में आ मिले। और बाइबल मुकद्दस के अंदर फिर आप देखिए जब पतरस ने ये कहा कि तौबा करो तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो आप देखिए ये पहली बात तो कही कि रूह कुदस इनाम में पाओगे। तो जब ये मुनादी की तो लिखा है 3000। तो पास्टर साइमन बिलीवर्स बाइबल स्टूडेंट आप देखिए पतरस के बाद से जो रिपेंटेंस के हवाला से था, ग्रेट कमीशन के हवाला से था, 3000 जो सोल विनिंग वहां पर हुई। और लिखा है जब वो ईमान लाए तो उन्होंने उसी रोज वाटर बैप्टिज्म लिया और रसूल में मिल गए, रिफाकत रखने, दुआ करने, रोटी तोड़ने और तालीम पाने में मशगूल हो गए। तो आप देखिए कलीसियाई फेलोशिप वो करते हैं जो रिपेंट करते हैं, ईमान लाते हैं और वाटर बैप्टिज्म लेते हैं। तो 3000 लोगों ने एकदम से बपतिस्मा लिया। तो बहुत से लोग कहते हैं जी एकदम से बैप्टिज्म लेने के लिए वो कहां चले गए? वहां पर चश्मे भी थे, हौज भी थे, पूल भी थे, वहां पर मिकवे भी थे, वहां पर हर घर के अंदर मिकवे बने हुए थे बैप्टिज्म के बाद। और फिर हम उस रेस्ट में दाखिल हो जाएंगे। लिखा तौबा करो, रुजू लाओ ताकि तुम्हारे गुनाह मिटाए जाए और खुदा के हुजूर से ताजगी के दिन आए, यानी टाइम ऑफ रेस्ट, टाइम ऑफ रिफ्रेशमेंट। यीशु मसीह आने वाला है ताकि अब्दी आराम में उनको दाखिल कर दे जो ईमान लाए हैं, जिन्होंने रिपेंट की है, जिन्होंने वाटर बैप्टिज्म बाप बेटे रूह कुदस के नाम से लिया है, ग्रेट कमीशन को जान गए हैं, कलीसिया में रिफाकत करते हैं, उनको लेने के लिए आ रहा है। इसलिए इस दुनिया में हमें किसी बात का खौफ नहीं करना, चाहे हमारे ऊपर ऐसा आसानियां हो। और जरा वाला की कलीसियाओं मुकद्दसों के लिए दुआ करते हैं, खुदा उनको और जोर बख्शे, पहचान दे, लोग तौबा करें, वाटर बैप्टिज्म ले, खुदा की कलीसियाओं में आ मिले। वो रिस्टोर करने वाला है, वो ताजगी देने वाला है, वो बहाली देने वाला है। और कलीसिया में फेलोशिप ही उन्हीं की होती है जो यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं, उनको लेने के लिए आ रहा है। इसलिए बरकतें हमारी है, खुशियां हमारी है, ताजगी हमारी है, जिंदगी हमारी है। और हम मसीह के साथ चलते चले जाए और उसके ग्रेट कमीशन को पूरा करते चले जाए, जैसे अपनी जिंदगी में पूरा किया है, लोगों की जिंदगी में भी पूरा करते चले जाए। तो पास्टर साइमन बिलीवर्स टेंपल गॉड की कलीसिया बाइबल स्टूडेंट सिस्टमैटिक थियोलॉजी को, क्रिस्टोलॉजी की एजुकेशन को, ग्रेट कमीशन की एजुकेशन को समझता हुआ आपके साथ मिलकर टीओजी चैनल के ऊपर रिजॉइसिंग टाइम में दाऊद की इस आयत के साथ, ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे चला क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस टीचिंग जो कि रिपेंटेंस एंड वाटर बैप्टिज्म के हवाला से थी, आपने गहरे मुकाशफाजात को रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन से हासिल किया। आप इस तालीम को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेंपल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं। संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे और रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन फुलनेस मामूरी के हवाला से न्यू सीरीज को दे रहे हैं, जिससे लोग बरकत पा रहे हैं। आप भी आए और दूसरों को भी लाएं। इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से 9 बजे बाइबल स्टडी होती है, जिसमें दूसरे खादम भी दूसरी कलीसिया से ज्वाइन करते हैं और बरकत को हासिल करते हैं। और रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामन बाइबल स्टडी में हिजकिय्याह की किताब के हवाले से टीचिंग दे रहे हैं। खादम और बाइबल स्टूडेंट्स दिए गए नंबर 0309-476 पर अपना नाम पता भेजकर टीओजी थियोलॉजिकल इंस्टीट्यूट में बीटीएच की डिग्री के लिए रजिस्टर हो सकते हैं। 1 साल मुकम्मल होने के बाद वो डिग्री को हासिल कर सकते हैं। अगले जुमा ठीक 8 बजे से वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे, जो कि इसी तरह खुदा के मुकाशफात और भेदों से भरपूर होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू ऑल। गॉड ब्लेस पाकिस्तान। आमीन।